आजकल हर तीसरी लड़की चाहती है कि उसका रंग गोरा चिट्टा हो, स्किन चमके, ग्लो करे। बल्कि सिर्फ लड़कियां ही नहीं, आजकल के लड़के भी चाहते हैं कि उनकी स्किन गोरी चिट्टी हो, क्योंकि लड़कियां चाहती हैं कि उनका लाइफ पार्टनर किसी हीरो से कम ना हो और ससुराल वाले चाहते हैं उनकी बहू किसी एक्ट्रेस से कम ना हो। इसीलिए सब अपने रंग को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड रहते हैं। वैसे तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है, बट हम एशियंस के अंदर यही चीज़ है कि हमें खूबसूरत वो ही इंसान लगता है जिसका रंग बहुत ज़्यादा गोरा चिट्टा। आपकी इसी परेशानी को दूर करने के लिए मैं ले आई हूँ आपके लिए धमाकेदार हैंड फीट वाइटनिंग DIY। तो ये रेमेडी आपने इससे पहले कहीं नहीं देखी होगी, इसलिए वीडियो को स्किप नहीं करना है, वरना आप भी अपने ख्वाबों वाला गोरा रंग खो देंगे। पार्लर के पैसे बचाएं और गोरे हो जाएं। तो आप लोगों की भरपूर ख्वाहिश पे मैं ले आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही जबरदस्त सी हैंड फीट वाइटनिंग मैनिक्योर, पेडिक्योर या ब्लीच, जिसको करने से आपके स्किन पे कोई साइड इफेक्ट नहीं आएगा। आपकी स्किन एकदम गोरी चिट्टी हो जाएगी, सॉफ्ट हो जाएगी, स्किन स्मूथ हो जाएगी। जिन लोगों की शादी है करीब, वो इसको लाजमी ट्राई करें और इसको रेगुलरली यूज करते रहें, फिर देखिएगा कि शादी में आपकी स्किन कैसे चमकती है। दूल्हे भी किसी से पीछे ना रहे। ये रेमेडी गर्ल्स बॉयज हर कोई यूज कर सकता है, इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है। बनाने के लिए आपने सबसे पहले एक क्लीन बोल लेना है, उसके बाद आपने लेनी है कोई भी क्रीम ब्लीच। जी हाँ, यहाँ पे मैं यूज कर रही हूँ ये 40 रुपए वाला साशे, और आप कोई भी यूज कर सकते हैं जो भी आपके पास ब्लीच घर में अवेलेबल हो। वैसे एक बात मैं सोच रही थी कि ये साशे हुआ करता था 20 रुपीज़ का, जो कि एकदम से 40 का हो गया है। महंगाई का कोई हाल नहीं है, बस अल्लाह पाक हम सब पे करम करे। और कमेंट में ज़रूर आमीन लिख दिएगा, नहीं पता कि कब किसकी दुआ कबूल हो जाए। सो आपने एक जो ये क्रीम होती है वो वाला साशे लेके उसको कट करना है और सारी क्रीम आपने एक बोल में निकाल लेनी है। तो हम लोग अपने फेस का तो बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं, स्क्रबिंग कर रहे हैं, क्लींजिंग कर रहे हैं, बट हम अपने हाथ पाँव को कहीं भूल ही जाते हैं। और जब कहीं जाने की बारी आती है तो हमें ख्याल आता है कि यार मेकअप करके तो ये हमारे हाथ पाँव तो हमारे लग ही नहीं रहे, मतलब फेस बिल्कुल अलग और हाथ पाँव बिल्कुल अलग। सो ऐसा ना करें, अपने हैंड्स फीट की और पूरी बॉडी की अच्छे से केयर करें ताकि फुल बॉडी आपकी ही लगे। सो अब आपने यहाँ पे इसमें ऐड करना है शैम्पू। तो यहाँ पे इनका फ्री एक शैम्पू मिला था, मैं वही ऐड कर रही हूँ। आपके पास जो भी घर में शैम्पू अवेलेबल हो आपने वो ले लेना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे पूरा साशे ऐड कर दिया है। आपने 1 चम्मच शैम्पू लेना है। अगर आप कोई बॉटल वाला शैम्पू ले रहे हैं तो 1 चम्मच शैम्पू आपने इसमें ऐड करना है। उसके बाद आपने दोनों चीज़ों को मिक्स कर देना है। तो भाई शैम्पू सिर्फ आपके बालों को ही साफ़ नहीं करता, बल्कि आपकी मैल कुचैल गंदगी सब कुछ उतार के फेंक देगा। अभी बस आप इसके रिजल्ट देखिएगा, आपको मज़ा ही आ जाएगा। इसके बाद आपको सीरियसली मैनिक्योर पेडिक्योर किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। ईद में ना आपके पैसे बचने वाले हैं, लिख के ले लें मुझसे। सो अब आपने क्या करना है, आपने लेना है आटा। जी हाँ, गंदम का आटा आपने लेना है और वो आपने आधा चम्मच इसमें ऐड कर देना है। सो आटे से क्या होता है, आपकी स्किन वाइट होगी, ब्राइट होगी और थोड़ी सी स्क्रबिंग वाला काम भी करेगा, और जो डेड लेयर है आपकी उसको भी एक्सफोलिएट करेगा। तो भाई इतनी अच्छी रेमेडीज लाने पर कुछ तो मुझे मिलना चाहिए ना। वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स और फैमिली को भी लाजमी शेयर किया करें। मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छी सी सस्ती सी रेमेडीज लाती रहूँगी, क्योंकि मुझे ख्याल है मेरी यूट्यूब फैमिली का महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, लेकिन अपना ख्याल रखना भी तो ज़रूरी है। उसके बाद आपने यहाँ पे ऐड करना है इसमें बेकिंग सोडा। जी हाँ, आधा चम्मच आपने यहाँ पे बेकिंग सोडा ऐड करना है, जो आप पकौड़ों में यूज़ करते हैं, छोलों में यूज़ करते हैं। और बेकिंग सोडा बहुत ही कमाल का इंग्रेडिएंट है। सीरियसली आपकी स्किन को एक्सफोलिएट कर देता है, क्लीन क्लियर कर देता है, डेड लेयर को उतार देता है, डार्क नकल्स हो, कहीं भी डार्क पैचेस हो, सब कुछ क्लियर क्लीन हो जाता है। सो यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ जो ये इसका एक्सेलरेटर है, जो हम ब्लीच पाउडर जिसे कहते हैं, ये हमने ऐड नहीं करना।
ٹھیک ہو گیا. بار بار مجھے پھر کامنٹس آتے ہیں، اس لیے آپ لوگ خیال سے سنیں. جو ایسیلریٹر بلیچ پاؤڈر ہے وہ ہم اس میں ایڈ نہیں کریں گے. دین ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے لینا ہے ہاف لیمن، اور پورا ہاف لیمن ہم نے اس میں اسکواش کر دینا ہے. اگر آپ کی اسکن ٹو مچ ڈرائی ہے تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کو کس طرح سے لگانا ہے، اور اگر آپ کو لیمن سوٹ نہیں کرتا تو آپ اس کو اسکپ کر کے اس کی جگہ پہ ونیگر بھی ایڈ کر سکتے ہیں. وہ ونیگر جو کہ ہم اپنے چائنیز وغیرہ میں یوز کر رہے ہوتے ہیں، 1 چمچ ونیگر آپ نے اس میں ایڈ کر دینا ہے. اب آپ نے اس کو بہت ہی اچھے سے مکس کر دینا ہے. مکسنگ اچھے سے کرنی ہے. 5 منٹس کے لیے اس کو چھوڑ دینا ہے تاکہ سارا کچھ اب آپس میں اچھے سے یکجا ہو جائے اور آپ کو بہترین ریزلٹس دیکھنے کو ملے. اچھا جی، لاسٹ چیز تو رہ ہی گئی، ہم نے اس میں ایڈ کرنا ہے شائننگ کے لیے اسکن شائنر. تو آپ کے گھر میں جس بھی برانڈ کا اسکن شائنر ہو لے کے اس میں آدھا چمچ ایڈ کر دیں، نہیں ہو تو اسکپ کر دیں، نو ایشو. اب آپ نے بہت ہی اچھے سے ساری چیزوں کو مکس کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں ایسی بلیچ اس سے پہلے دیکھی ہے نہیں دیکھی ہوگی، کیونکہ اس طرح کی بلیچ بنتی ہی نہیں ہے. یہاں پہ کتنے زبردست اس میں ببلز آ گئے ہیں، اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری یہ بلیچ بالکل ریڈی ہے. اس بلیچ کو یوز کس طرح سے کرنا ہے، ہاں جن کی ڈرائی اسکن ہے ان کو بتا دوں کہ آپ نے بلیچ لگانے سے پہلے اپنے ہینڈز پہ اچھے سے لوشن بھر کے لگا لینا ہے، اور جن کی نارمل اسکن ہے وہ اسی طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں جیسے میں کر رہی ہوں. تو آپ نے اس طرح سے اپنے ہینڈز پہ، فیٹ پہ، نیک پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی اچھے سے لگا لیں، فیس پہ نہیں کر سکتے. سو آپ نے بہت ہی اچھے سے اس کو اپلائی کیا، اور اس کے بعد آپ نے 10 منٹس کے لیے چھوڑ دینا ہے. اور اس کے بعد میں بتاتی ہوں کس طرح سے ریموو کرنا ہے. اس سے پہلے میں آپ کو اس کے بینیفٹ بتاتی چلوں تو اس کریم بلیچ سے وداؤٹ اینی سائیڈ افیکٹس آپ کی اسکن وائٹ ہوگی، برائٹ ہوگی، لائٹن اپ ہوگی، اور جو آپ کی گندگی ہے، میل کچیل ہے یا ڈیڈ لیئر ہے وہ اتر جائے گی. سو جو آپ کا ایک پیارا سا نکھار ہے وہ واپس آ جائے گا. اس کے علاوہ جو ڈارک نکلز ہیں وہ بھی وائٹن ہوں گے، اور ایک ہی بار سے نہیں ہوگا، ایک بار سے بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے. بٹ اگر آپ اس کو کنٹینیوسلی یوز کرتے ہیں تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کی اسکن یا آپ کا رنگ دنوں میں گورا چٹا ہو جائے گا. سو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک لیمن لینا ہے جو آپ نے اسکواش کیا تھا اسی کا پیل لے لیں، اور اس کے بعد آپ نے اس طرح سے اچھے سے اسکربنگ کرنی ہے لیمن پیل کے ساتھ. سو اس سے کیا ہوگا کہ جو بھی میل کچیل ہے وہ اچھے سے نکل جائے. یہ ریمیڈی اسکن کو ایکسفولیٹ کرے گی، ڈیڈ لیئر کو اتارے گی، اور ٹیننگ کو بھی ریموو کرے گی. جو لوگ کالج جاتے ہیں یا یونیورسٹی جاتے ہیں یا جاب کرتے ہیں تو ان کے ہاتھ پاؤں الگ سے ڈارک لگ رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کا سن ایکسپوجر بہت زیادہ ہوتا ہے. سو اگر آپ کہیں باہر جاتے ہیں تو سن بلاک کو یوز کرنا نہ بھولیں. لازمی اپنے ہاتھ پاؤں پہ بھی سن بلاک لگائیں تاکہ آپ کی اسکن زیادہ ڈل نہ ہو. سو آپ نے اس طرح سے لیمن کے ساتھ بہت ہی اچھے سے اس کی اسکربنگ کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے 5 منٹس کے لیے اس کو چھوڑ دینا ہے، اور آپ نے پھر کیا کرنا ہے، جس طرح ہم مینی پیڈی میں گرم پانی کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو ڈپ کرتے ہیں آپ نے ویسے ہی کرنا ہے. 5 منٹس ہلکے سے نیم گرم پانی میں ڈپ کر کے پھر اس کے بعد اپنے ہاتھ پاؤں دھوئیں تو آپ کو بہت ہی کمال کے ریزلٹس ملیں گے. یہاں پہ ریزلٹس آپ کے سامنے ہیں. اسکن چمک گئی ہے ایک دم، بہت ہی زبردست سا گلو آ گیا ہے، اور جو ٹیننگ تھی، جو گندگی تھی وہ ساری اتر گئی ہے. تو نکھار آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اگر ایسا ہی گورا چٹا رنگ چاہیے نا تو ویڈیو کو لائک کر دیں. ہینڈز واش کرنے کے بعد کوئی بھی موئسچرائزر اپلائی کرنا نہ بھولیں.